बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टुडे विद एहसान अली। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में आपको आगाह करेंगे कि असद उमर और खान साहब की जो इत्तफाकियात और मुलाकात हुई, उस मुलाकात में क्या हुआ, और फिर खान साहब की जो लतीफ़ कोसा साहब के घर आमद और वहाँ पर क्या क्या डिस्कस हुआ। लतीफ़ कोसा साहब अब तर्जुमानी करेंगे खान साहब की, इससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। और फिर चेयरमैन सेनेट के लिए जो एक बिल मंजूर किया गया उनके शाहाना प्रोटोकॉल के लिए, उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे कि चेयरमैन सेनेट को कौन कौन से शाहाना प्रोटोकॉल दिए जाएंगे। सबसे पहले आते हैं कि खान साहब जैसे ही अदालत में एंटर हुए तो वहां पर असद उमर साहब बैठे हुए थे और फिर असद उमर साहब खड़े होकर उन्होंने खान साहब के साथ हाथ मिलाया और खान साहब को इनवाइट किया कि वो आकर बैठ जाएं असद उमर के साथ, लेकिन खान साहब ने उनको इग्नोर कर दिया और वो सीधा रोस्टम के पास चले गए और फिर वहां से फारिग होकर वापसी की सूरत में भी खान साहब असद उमर के साथ नहीं बैठे। उन्होंने अपने नाराजगी का इजहार किया क्योंकि खान साहब ये सोच रहे थे कि असद उमर एक नजरियाती कारकुन है, नजरियाती रहनुमा है, वो डट कर खड़े रहेंगे पार्टी पॉलिसी के साथ और वो पार्टी को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन इसी वजह से खान साहब की नाराजगी है असद उमर के साथ। और फिर असद उमर जैसे ही निकले अदालत से तो वहां पर कुछ सहाफी थे, उन्होंने सवाल किया असद उमर से कि क्या आने वाला इलेक्शन आप तहरीक इंसाफ के टिकट पर लड़ोगे या फिर किसी और पार्टी की टिकट पर। तो असद उमर ने कहा कि बिल्कुल मैं तहरीक इंसाफ की टिकट पर लड़ूंगा अगर मुझे टिकट दिया जाएगा। और फिर असद उमर ने एक इंटरव्यू दिया है काशिफ अब्बासी को। उस इंटरव्यू में उन्होंने क्या कहा, उन्होंने पार्टी पॉलिसी को तनकीद का निशाना बनाया और उस इंटरव्यू की रद्द अमल में तहरीक इंसाफ के तर्जुमान ने एक प्रेस रिलीज जारी किया है। जाहिर बात है वो प्रेस रिलीज खान साहब की मुशावरत के साथ ही जारी किया होगा। उसमें यह कहा गया कि साबिक सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ असद उमर के काशिफ अब्बासी को आज दिए गए इंटरव्यू पर तहरीक इंसाफ का रद्द अमल यह है कि असद उमर के ख्यालात में अबहाम और कंफ्यूजन वाज़े है। असद उमर का ये दावा कि चेयरमैन की स्ट्रेटजी पर इख्तलाफात के बायस उन्होंने पार्टी छोड़ा, ये सरासर गलत है। अगर उनको स्ट्रेटजी पर इख्तलाफात थे वो 9 मई से पहले अपनी एक असूली मौक़िफ़ के साथ पार्टी से अलहदा होते तो उनके फैसले को अहमियत दी जाती। लेकिन जबकि अब पार्टी मुश्किलात का शिकार है, वो गिरफ्तार होते हैं और गिरफ्तार होने के बाद जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो पार्टी से लाताल्लुकी का इजहार करते हैं। ये कहीं पर वाज़े नहीं कि असद उमर का पार्टी के साथ इख्तलाफात थे। असद उमर ने तस्लीम किया कि 9 मई के वाक़यात पार्टी की किसी भी इजलास में तय नहीं थे कि 9 मई के दिन ये किया जाएगा। और अब जब एक मंसूबे के तहत पार्टी को निशाना बनाया जा रहा है तो असद उमर पार्टी से अलग होते हैं और पार्टी के खिलाफ बयान देते हैं। असूलन ये होता कि असद उमर अगर उनके पार्टी के साथ इख्तलाफात थे तो 9 मई से पहले वो इस्तीफा दे देते और एक असूली मौक़िफ़ इख्तियार करते तो उनकी मौक़िफ़ को इज्जत दी जाती। और दूसरी बात कि लतीफ़ कोसा साहब अब तर्जुमानी करेंगे इमरान खान साहब की। उस तर्जुमानी में वो वकालत करेंगे खान साहब की उस केस में जो केस अब्दुल रज़ाक शहरवाला केस जो खान साहब के ऊपर डाला गया, उनके ऊपर FIR दर्ज की गई। उस केस में अब लतीफ़ कोसा साहब इमरान खान साहब की वकालत करेंगे क्योंकि लतीफ़ कोसा साहब के बकौल ये वही स्ट्रेटजी है जो स्ट्रेटजी भुट्टो साहब के खिलाफ इस्तेमाल किया गया, जिस स्ट्रेटजी के तहत भुट्टो साहब को फांसी दी गई, वही तरीक़ेकार इख्तियार किया गया है खान साहब के खिलाफ। तो मैं हरगिज़ ये तस्लीम नहीं करूंगा कि जैसे हमारे पहले एक लीडर को फांसी दी गई उसी तरीके से एक मकबूल तरीन लीडर को दोबारा फांसी दी जाए। नाज़रीन, लतीफ़ कोसा साहब ने ये केस एक्सेप्ट कर लिया है। अब कल वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे और इस केस को हैंड ओवर कर देंगे अपने, और फिर वो इस केस को लड़ेंगे खान साहब के हक में। और उनका कहना है कि ये केस मुकम्मल एक बोगस केस है। तो वहां पर साफियों ने सवाल किया लतीफ़ कोसा साहब से कि क्या लतीफ़ कोसा तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे हैं। तो लतीफ़ कोसा साहब ने कहा कि नहीं,
میں نے پہلے بھی کئی پارٹیوں کے کیسز لڑے ہیں، میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں اور میں خان صاحب کا یہ کیس میں لڑوں گا کیونکہ میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں، اور اس کیس میں مجھے صاف دکھ رہا ہے کہ یہ ایک بوگس کیس ہے۔ اور پھر ناظرین، چیئرمین سینٹ کے شاہانہ پروٹوکول کے لیے جو ایک بل منظور کیا گیا ہے، اس بل میں کون کون سے مراحل دیے جائیں گے چیئرمین سینٹ کو، اس سے متعلق آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ ناظرین، چیئرمین سینٹ کے شاہانہ پروٹوکول سے متعلق بل خاموشی کے ساتھ منظور کر لیا گیا۔ اس بل میں کہا گیا ہے کہ چیئرمین سینٹ کے پورے فیملی کو سرکاری گاڑیاں دی جائیں گی، مطلب وہ صرف خود اس قوم کے خرچے سے عیاشیاں نہیں کریں گے، بلکہ پوری ان کی فیملی اس قوم کے خرچے سے عیاشیاں کریں گے اور مزے اڑائیں گے۔ اور اس کے بعد ان کی رہائش گاہ کے کرائے کے مد میں 2.5 لاکھ روپے ماہانہ دی جائیں گی قومی خزانے سے۔ یہ جو قوم کا پیسہ ہے جو ٹیکس کے مد میں وصول کی جاتی ہے، ان پیسوں سے اب ماہانہ 2.5 لاکھ روپے صرف ان کی گھر کے کرائے کے مد میں دیے جائے گا، اور پھر 50 لاکھ تک اپنے گھر کے تنزین و آرائش کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، اس قوم کے پیسے اب چیئرمین سینٹ کے گھر کے تنزین و آرائش پر استعمال ہوں گے۔ یہ وہ قوم جس قوم کی آدھی آبادی غربت کے لکیر سے نیچے ہے، اس قوم کے پیسے اب چیئرمین سینٹ کی گھر کے تنزین و آرائش پر استعمال ہوں گے۔ اور پھر چیئرمین سینٹ بیرون ملک سرکاری دورے پر ہوں گے تو انہیں نائب صدر کا پروٹوکول دیا جائے گا تاکہ وہ وہاں پر خوب عیاشیاں کر سکیں۔ وہاں پر نائب صدر کا پروٹوکول دیا جائے گا۔ اور پھر آگے آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو اس بل میں منظور کیا گیا ہے، آپ حیران ہوں گے کہ چیئرمین سینٹ بیرون ملک دورے پر حکومتی خرچے پر حکومتی خزانے سے وفاقی طیارے یا پھر صوبائی جہاز یا پھر کسی بھی ادارے کا جہاز استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ شاہانہ طریقے سے پاکستان سے کہیں کسی دوسرے ملک میں وہ اپنے پرائیویٹ ایک طیارہ جو حکومت کا ہوگا، جس کا خرچہ حکومت کا ہوگا، وہ استعمال کر سکیں گے۔ اس بل میں منظور کیا گیا ہے۔ اور دوسری بات، جو چیئرمین سینٹ 3 سال تک سینٹ چیئرمین رہے گا، ایک قوم کے اوپر احسان کرے گا، اس کے لیے تا حیات 12 ملازم رکھے جائیں گے، وہ بھی اس قوم کے خرچے سے۔ اس قوم کے جو ٹیکس کے پیسے ہیں ان میں سے 12 ملازم تا حیات اس چیئرمین کو دیے جائیں گے۔ جو چیئرمین احسان کر کے اس قوم کے اوپر احسان کرے گا وہ 3 سال چیئرمین ہوگا۔ اسی وجہ سے یہ شاہانہ پروٹوکول دیا جائے گا۔ اس ملک میں ناظرین یہ پروٹوکول دیا جائے گا جس ملک کے وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دوست ممالک بھی اب یہ ہم سے کہتے ہیں کہ کب تک قرضوں کے اوپر چلتے رہو گے، کب تک قرض لیتے لیتے اس قوم کو اس ملک کو چلاؤ گے۔ ناظرین، اس ملک کے چیئرمین سینٹ کے لیے یہ مراعات، یہ پروٹوکول اب یہ قومی خزانے سے ہی جائیں گے، اس ملک کی خزانے سے جائیں گے جس ملک کی آدھی آبادی غربت کے لکیر سے نیچے ہے، اس ملک کی خزانے سے جائیں گے